अस्सलाम वालेकुम। वेलकम माय यूट्यूब चैनल। मेरी दोस्त आयशा बचपन से मेरी सबसे करीबी सहेली थी। हम एक ही मोहल्ले में पली बड़ी थी। एक साथ स्कूल जाती, एक साथ खेलती और एक दूसरे के बगैर हमारी कोई खुशी मुकम्मल नहीं होती थी। आयशा की ज़िंदगी में बहुत दुख थे। इसकी सौतेली माँ अक्सर इसके साथ सख्त रवैया अख्तियार करती थी। इसीलिए वो अपने दिल की हर बात आकर मुझे बताया करती थी। वो कहा करती थी, सायरा, दुनिया में अगर मुझे किसी पर सबसे ज़्यादा भरोसा है तो वो तुम हो। वक्त गुजरता गया और हमने मैट्रिक पास कर लिया। हमारे गांव में लड़कियों को ज़्यादा पढ़ाने का रिवाज नहीं था। जल्द ही हमारे घरों में शादी की बातें शुरू हो गई। मेरी शादी पहले हो गई। शादी के चंद महीने बाद आयशा के लिए भी एक अच्छा रिश्ता आया। लड़का शहर के एक अमीर ख़ानदान से ताल्लुक़ रखता था। तालीम याफ्ता, शरीफ और नरम मिजाज बताया जाता था। इसका नाम हारिस था। जब आयशा की शादी तय हुई तो वो खुशी से खिल उठी। वो हर वक्त अपने मुस्तकबिल के ख्वाब देखा करती थी। रुखसती वाले दिन इसकी आंखों में चमक थी। वो जाते हुए मेरे गले लगी और बोली, मुझे भूल मत जाना सायरा। मैंने हंसते हुए कहा, तुम जैसी पागल लड़की को भला कोई भुला सकता है क्या? शादी के बाद तकरीबन 2 हफ्ते तक हमारी मुलाकात ना हो सकी। फिर एक दिन मैं इससे मिलने इसके ससुराल चली गई। वो पहले जैसी नहीं लग रही थी। चेहरे पर अजीब सी खामोशी थी। आंखों में छुपा हुआ दर्द साफ महसूस हो रहा था। मैं परेशान हो गई। जब हम अकेले हुए तो मैंने पूछा, आयशा, सब ठीक तो है ना? वो कुछ देर खामोश रही, फिर धीरे से बोली, हर हकीकत ज़बान से बयान नहीं की जा सकती सायरा। मैंने इसका हाथ पकड़ लिया। मुझे डराओ मत, साफ साफ बताओ क्या बात है। इसकी आंखों में आंसू आ गए। वो बोली, हारिस बहुत अच्छे इंसान है, लेकिन वो मुझे वो ज़िंदगी नहीं दे सकते जिसका ख्वाब हर लड़की देखती है। मैं एक लम्हे के लिए साख्त रह गई। आयशा ने रोते हुए बताया कि हारिस एक ऐसी कमज़ोरी का शिकार थे जिसकी वजह से वो मुकम्मल अज़वाजी ज़िंदगी से गुजारने से कासिर थे। हारिस ने शादी से पहले बहुत इनकार किया था, मगर वालिदैन के दबाव के आगे हार गए। मैंने फौरन कहा, तुम तलाक क्यों नहीं ले लेती? अभी तुम्हारी पूरी ज़िंदगी पड़ी है। आयशा ने फौरन मेरे मुंह पर हाथ रख दिया। ऐसा मत कहना, हारिस बुरे इंसान नहीं हैं। वो मुझसे बेहद मोहब्बत करते हैं। इनकी मजबूरी इनके अख्तियार में नहीं। मैं हैरान थी कि एक लड़की इतना बड़ा दुख इतने सुकून से कैसे बर्दाश्त कर सकती है। वक्त गुजरता गया। आयशा ने अपने नसीब से समझौता कर लिया। वो हारिस का बेहद ख्याल रखती और हारिस इसे दुनिया की हर खुशी देने की कोशिश करते। लेकिन एक दुख ऐसा था जो दिन रात इन दोनों का पीछा करता रहता था, औलाद का ना होना। हारिस के वालिदैन अपने इकलौते बेटे के वारिस के लिए बेचैन रहने लगे। शुरू में इशारों में बात करते, फिर आहिस्ता आहिस्ता दबाव बढ़ने लगा। दूसरी शादी कर लो, यह जुमला अब रोज़ सुनाई देने लगा था। हारिस हर बार इनकार कर देता, मगर एक दिन हारिस बदल गया। इसके वालिद को दिल का दौरा पड़ा। बिस्तर पर लेटे उन्होंने बेटे का हाथ पकड़कर कहा, मरने से पहले अपने पोते का चेहरा देखना चाहता हूँ।
یہ الفاظ حارث کو اندر سے توڑ گیا۔ اسی دوران ایک بڑے زمیندار نے اپنی بیٹی کا رشتہ بھیج دیا۔ خاندان والوں نے فوراً ہاں کر دی۔ جب عائشہ کو اس بات کا پتہ چلا تو اس کی دنیا جیسے رک سی گئی۔ وہ پوری رات روتی رہی، لیکن اگلی صبح اس نے خود کو حارث کے سامنے جا کر کہا، اگر یہ آپ کے والدین کی خوشی ہے تو میں راستے میں نہیں آؤں گی۔ حارث نے حیرت سے اسے دیکھا، تم مجھ سے نفرت نہیں کرو گی؟ عائشہ مسکرائی، مگر اس کی آنکھیں بھیگ چکی تھی۔ محبت نفرت میں نہیں بدلا کرتی حارث۔ دوسری شادی کی تیاریاں شروع ہو گئی۔ گھر میں خوشیاں تھیں، مگر عائشہ کے دل میں قیامت برپا تھی۔ شادی والے دن وہ سب کے سامنے مسکراتی رہی۔ کسی کو اندازہ نہ ہوا اس کے اندر کیا طوفان چل رہا ہے۔ رات کو اس نے اپنے کمرے میں جا کر دروازہ بند کر لیا۔ ادھر حارث نئی دلہن کے کمرے میں بیٹھا تھا، مگر اس کا دل بے چین تھا۔ اسے بار بار عائشہ کا خیال آ رہا تھا۔ کچھ دیر بعد وہ بہانہ بنا کر باہر نکلا اور سیدھا عائشہ کے کمرے کے دروازے پر پہنچا۔ اس نے دروازہ کھٹکھٹایا، عائشہ دروازہ کھولو۔ کوئی جواب نہ آیا۔ اس نے دوبارہ آواز دی، پھر زور زور سے دروازہ پیٹنا شروع کر دیا۔ گھر والے بھی جمع ہو گئے۔ جب دروازہ توڑا گیا تو اندر کا منظر دیکھ کر سب کے ہوش اڑ گئے۔ عائشہ سفید جوڑے میں بیڈ پر خاموش لیٹی تھی، ہمیشہ ہمیشہ کے لیے خاموش۔ اس کے برابر میں ایک خط رکھا تھا۔ خط میں صرف اتنا لکھا تھا، میں آپ کو کسی کے ساتھ بانٹ نہیں سکتی، لیکن آپ کی خوشی کے راستے میں بھی نہیں آنا چاہتی تھی، مجھے معاف کر دیجیے گا۔ حارث وہ خط پڑھ کر ٹوٹ گیا۔ وقت گزرتا گیا، اس نے دوسری بیوی کے ساتھ زندگی گزارنا شروع کر دی۔ گھر آباد بھی ہو گیا، مگر کہتے ہیں نا، کچھ لوگ زندگی سے چلے تو جاتے ہیں لیکن دل سے کبھی نہیں جاتے۔ حارث نے عائشہ کو کبھی نہیں بھلایا۔ ہر سال اس کی قبر پر جا کر گھنٹوں بیٹھتا اور شاید آخری سانس تک ایک ہی بات سوچتا رہے گا، کاش محبت کو قربانی نہ دینی پڑتی۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیوز اچھی لگی ہو تو ہمارے چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کر دیجیے گا۔ ساتھ بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیجیے گا تاکہ ہماری نئی آنے والی نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچتی رہے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔